बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन नाज़रीन, नमाज में रफ़ुल यदैन करना क्या सुन्नत है, मुस्तहब है कि या फिर खिलाफ सुन्नत है? इसके लिए सबसे पहले हम जो है ना सही जो इल्म की बुक्स हैं, मुहद्दिसीन उलमा ने जो सुन्नत की तारीफ़ की है, ये जो आपको स्क्रीन पे सुन्नत की तारीफ़ मिल रही है, इसी के बिल्कुल यानी कि सेम वर्डिंग में है, यानी मफ़हूम इसका सेम है। तो आइए हम देखते हैं। अरबी में आप लुगत में भी चेक कर लेना, डायरेक्ट गूगल में भी। इसका मतलब अरबी लुगत में इससे मुराद वो रास्ता है जिस पर चला जाए, वो रास्ता जो चल चल कर वाज़े हो गया हो, सुन्नत कहलाता है, यानी बिल्कुल वाज़े होती है सुन्नत। और सुन्नत से मुराद वो साफ़ सुथरा रास्ता है जिस पर तवातर के साथ चला जाए और वो रास्ता किसी मंजिल पर पहुँचाता हो। शरई मफ़हूम में भी यानी कि दीन इस्लाम में इससे मुराद वो रास्ता है जिस पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले और चलने को कहा, यानी आर्डर भी दिया। अब ये कौली हो, तकरीरी हो, या जो भी इसकी टाइप हो, आपने सुन्नत की तारीफ़ खुद नहीं बनानी, अहले इल्म को इल्म के लिए कोड करना पड़ता है, और यही रास्ता है सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम। अच्छा, अब आप सुन्नत की तारीफ़ के मुताबिक देखें, यानी सुन्नत में तवातर पाया जाता है, मुसलसल होना। जहाँ तक रफ़ुल यदैन का मसला है, मैं आपको हकीकत बताता हूँ, कोई माने या ना माने। रफ़ुल यदैन मौजूदा अगर आप सहाह सिता को लेते हो और इनसे जो आगे बुक्स लिखी हुई है उनको पहले मैं बात करता हूँ, उनको अगर आप लेते हो तो रफ़ुल यदैन का मकाम नमाज में किधर करना है, कोई एक फ़िक्स आप नहीं कर सकते। अहादीस की रोशनी से अपने जहन से कर सकते हो। मसलन सही हदीस में रुकू से पहले, रुकू के बाद 2 रकतें पढ़ के तीसरी रकत में उठते सजदों वगैरह में मिलता है, और हर नई रकत में भी, और ये सब पे सही हदीस हैं। और फिर ये है कि एक सहाबी जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी वक़्त का फ़र्ज़ करो मालिक बिन हुवैरिस हैं, उनसे मिल रहा है कि सजदे में रफ़ा यदैन नहीं करना, उन्हीं से मिल रहा है कि करना है। इतनी ज़्यादा कॉन्ट्रडिक्शन है कि आप अपने जहन से खुद एक रफ़ा यदैन करने की ज़िद में आप कह लो जी इसी तरीके पे इक्तफ़ा करना है, वो आपका अपना हदीसों से नहीं मिलता। सही हदीसों से ये तरीका मिलता है जिसमें हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी कहते हैं कि मैं अगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे होता, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रफ़ा यदैन करते, यानी कि अगर मैं आगे होता तो आगे से आपकी बगलें देख लेता। हालांकि पीछे यानी कि कोई खड़ा है, कोई रफ़ुल यदैन करता है तो बगलें थोड़ा भी हाथ ऊपर करो तो नज़र आ जाती हैं। आगे तो यानी कि कह लो कि आपके बाजू रुकावट होते हैं, आगे तो जैसे ऊंची आसमान की तरफ बाजू करो तो दुआ में जैसे होता है उस तरह नज़र आते हैं। अब ये सही हदीसों में मिलता है, इस तरह क्यों नहीं कोई रफ़ुल यदैन करता? यानी तरीके इस तरह पे कानून तक आ गए, ये तरीके में नहीं, कोई आपने अपने हिसाब से करना है, मकाम बिल्कुल वाज़े नहीं। और फिर हदीसें हैं इसके मनसूख होने की, किसी तरह से भी यानी कि आप ये वाज़े नहीं है, बिल्कुल भी वाज़े। बल्कि अबू दाऊद की जो 1000 हदीस है जिसको दूसरे हदीसों से गलत मलत किया जाता है, उसमें तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि नमाज में रफ़ा यदैन को मना किया है, यानी कि राफ़ी ऐदियाकुम, एक हाथ उठाने की बात नहीं हो रही। कि आपने फरमाया क्या हो गया कि आप नमाज में हाथ उठाते हो, जैसे शरीर घोड़ों की दुम्मे हैं, और उसमें फिसल आती और राफ़ी और रफ़ा यदैन का जिक्र है। बल्कि जबकि सलाम में जब सहाबा उठाते थे तो उन हदीसों में ना तो राफ़ी ऐदिकुम लफ़ज़ है और ना फिसलात है, यानी सलाम फेरते वक्त हाथ उठाओ या नमाज में आप सल्लम ने इनको सही नहीं। अब ये कहते हैं जी वो हुज़ूर सल्लम की एक सुन्नत जो है उसको आप सल्लम ने इतना गलत क्यों कहना था? सहाबा जब आप सल्लम मना कर रहे हैं उस वक़्त इसके करने का क्या मकसद था, कितनी लिमिट के लिए कहा गया, क्या तरीक़ा था? आप सल्लम ने फरमाया वो वक्त ही ना रहा, वो अंदाज़ ही ना रहा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कहना था शरीर घोड़ों की दुम्मे, और क्या कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? बाकी ये कहते हैं देखो जी आप सल्लम ने कहा तो साहबा क्यों ना आगे बोले? साहबा कोई हमारी तरह माज़अल्लाह गुस्ताख थे? तो साहबा से तो हुज़ूर सल्लम पूछते आज कौन सा दिन है? बुखारी मुस्लिम में मिलता है साहबा बोलते ही नहीं थे, कहते थे यार सुनो आप आपका रब जाने। और यानी कि आप ये जो बुक्स देख रहे हैं अल-मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा, अगर आप सहाह सित्ता से पीछे जाते हो हुज़ूर सल्लम के दौर की, यानी कि साहबा के पास बैठ के जिन्होंने इल्म लिखा है, उधर तो रफ़ुल यदैन का वजूद ही कोई नहीं। ये कह देते हैं देखो जी इमाम के पीछे लग के तो आप हदीस को छोड़े हो,
مجھے بتاؤ کہ آج آپ کو کہا جائے کہ اپنی یعنی کہ یہ مسئلے پہ کوئی اپنی رائے دے دو، آپ ڈرو گے، آپ کی جھوٹی حدیث نہیں بیان کرو گے، تو معاذ اللہ وہ امام جو صحابہ کے پاس بیٹھے، انتہا کے متقی، انتہا کے علم والے، انتہا کے ادب والے، انتہا کے عمل والے، معاذ اللہ ان کو کہا جاتا ہے کہ ان کے پاس حدیثیں نہیں پہنچی، ان کے پاس نہیں پہنچی تو آپ کے پاس کہاں سے پہنچ گئی ہیں؟ کوفہ میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پیدا ہوئے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے آپ سے نماز کمپوزنگ کروائی ہے اس وقت 1500 صحابہ جو ہے نا کوفہ میں موجود تھے، جس میں 60-70 جو ہے نا بدری صحابہ بھی تھے، اور مدینہ چل کے وہ صحابہ اور کو بھی مل کے تو دیکھ کے ان کو پھر نماز کمپوز کی مشاہدے بیس پر۔ یہی نماز پڑھنے کا بیسک اصول آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ ایسے پڑھو جیسے مجھے پڑھتا دیکھتے ہو۔ صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو صحابہ کو امام اعظم ابو حنیفہ نے دیکھا، اور آپ امام مالک لے لیں، ان کے قریب امام مالک ہیں، صحیح کلیئر کٹ جو پرانی بکس میں ملتا ہے، واضح ملتا ہے کہ وہ رفع الیدین کرتے ہی نہیں تھے۔ یہ تو عبدالوہاب نجدی نے جب قتل و غارت کر کے اخیر جو ہے نا صالحین کو مشرک قرار دے کر اور ان کو غلط کر کے، تو یعنی کہ جو صحابہ کی بار کی قبریں تھیں انہیں مسمار کیا، معاذ اللہ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گرانے کی طرف جب وہ آیا تو پوری مدینہ کے لوگ باہر نکل آئے۔ اس نے رفع الیدین کو گن پوائنٹ پر طاقت کے زور پہ لانچ کیا۔ ابھی بھی آپ دیکھو نا جو رفع الیدین پہ زور دیتے ہیں وہ اس کو سنت تھوڑا وہ تو فرض سے بھی اوپر سمجھتے ہیں۔ معاذ اللہ آپ دیکھیں کہ آج کے جو بدتمیز قسم کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ بغیر رفع الیدین کے نماز معاذ اللہ لولی لنگڑی ہے۔ اتنی بڑی گستاخی ہے کہ نماز کو کیا کہا جا رہا ہے۔ قرآن پاک کی آیات اور صحیح حدیث سے اور صحیح اہل علم جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے پاس بیٹھا کرتے لوگ، ان سے اگر آپ دیکھتے ہو تو پھر تو یہ رفع الیدین خلاف سنت ہے، اور یہ یعنی کہ نماز کے سکون کے خلاف ہے۔ اس کو آپ کیسے یعنی کہ سنت کہہ سکتے ہو؟ نہ یہ کسی طرح بھی کسی سنت کی تعریف کے مطابق نہیں۔ جب اس کو پراپر عبدالوہاب نجدی نے یعنی کہ لانچ کیا، آپ دیکھیں نا انہوں نے سلطنت عثمانیہ کو توڑا، کتنی قتل و غارت کی، اور اب یعنی مسلمانوں سے وہ لڑے۔ ابھی بھی جو رفع الیدین کرتے ہیں وہ مسلمانوں سے لڑتے ہیں، ان کی ساری لڑائی مسلمانوں سے ہیں، ان کو مشرک کہتے ہیں، ان کو بدعتی کہتے ہیں، معاذ اللہ۔ باقی اگر مشاہدے بیس پہ جو نماز بنی ہے، جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس طرح نماز پڑھو جیسے مجھے نماز پڑھتا دیکھتے ہو، تو نماز کی کمپوزنگ جو سب سے اول کی ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے، انہوں نے جو ہے نا وہ اسی طرح کی ہے، صحابہ کو دیکھ کے۔ کوفہ میں 1500 صحابہ تھے، مدینے گئے ہیں ادھر دیکھا ہے، دیکھ کے تو انہوں نے پھر بنائی ہے۔ اور آج کا ایک جاہل انسان اٹھ کے کیا کہہ دیتا ہے، جی آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانتے، آپ امام کو مانتے ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے غلط بات منسوب ہم نہیں کرتے، ہم حالانکہ بے عمل ہے، کوئی ہم میں تقویٰ نہیں، کوئی علم نہیں، تو ہم نہیں غلط بات کرتے، تو معاذ اللہ اتنے علم والے، ادب والے، عمل والے، تقوی والے انسان کو آپ یہ کہہ دیتے ہو کہ اس نے خود سے باتیں کی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز دیکھنی ہے تو اسی طریقے سے وہ ملے گی۔ تو ابھی بھی آپ چیک کر لیں، جو رفع الیدین کرنے لگ جاتا ہے وہ نیک لوگوں کو یعنی نشانہ بناتا ہے، مسلمانوں سے لڑتا ہے، کافروں سے تو وہ لڑتا ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔